आमिर, आज आपने क्या देखा अदालत में? कहाँ से बात शुरू हुई और उरूज क्या था समाअत का, फिर इख्तिताम कैसे हुआ? जी, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनल्ला ने आज जब इस बयान हल्फी और तौहीन अदालत केस की समाअत की तो सबसे पहले अदालत ने एक बार फिर वजाहत की कि ये कोई तौहीन अदालत का केस नहीं है। इसको बार बार तौहीन अदालत का केस ना कहा जाए, बल्कि ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के एहतसाब का मुकदमा है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट अपने आप को एहतसाब के लिए पेश करती है। और उन्होंने फिर ये भी कहा है कि एक बयानिया बनाया गया कि जैसे ये जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट है ये कोई कॉम्प्रोमाइज्ड कोर्ट है और ये किसी के हुक्म के मुताबिक चलती है। लिहाजा चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि अदालत अपने आप को एहतसाब के लिए पेश करती है और किसी के पास कोई भी सबूत हो कि ये अदालत ये किसी के हुक्म पर चलती है या किसी के साथ कॉम्प्रोमाइज है तो वो अदालत में आकर साबित करे। उसके बाद जो पाकिस्तान बार कौंसिल के नुमाइंदे थे अमजद शाह एडवोकेट, उन्होंने अदालत में पेश हुए। उन्होंने कहा कि मैं भी अमाइकस हूँ, इस केस में अदालती मुआविन हूँ और मेरा ये ख्याल है कि अब इसमें क्योंकि बयान हल्फी भी आ चुका है लिहाजा अब इसमें काउंटर एफिडेविट्स आने चाहिए तमाम फरीकैन की तरफ। तो इस मौके पर चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि क्या आप भी समझते हैं कि ये अदालत जो है इसके ऊपर जो इल्जामात आयद किए गए हैं दुरुस्त हैं? मुझे आपसे ये तवक्को नहीं थी। जिसके बाद अमजद शाह ने कहा कि नहीं, हमें कार्रवाई को इसी तरह आगे बढ़ाना होगा। लेकिन फाजिल चीफ जस्टिस ने कहा कि आपको ये जेब नहीं देता कि आप इस तरह की बात करें कि अदालत जो है वो कॉम्प्रोमाइज थी। उसके बाद फिर अदालत ने ये कहा कि बयान हल्फी असल आ चुका है, जरा उसको तो खोल लेते हैं। फिर पता चला कि वो असल बयान हल्फी सील्ड एनवेलप में है। तो अदालत ने कहा जी कि अब्दुल लतीफ आफरीदी साहब आप इसको ओपन कर दें। तो अब्दुल लतीफ आफरीदी साहब ने खोलने से इनकार कर दिया। उन्होंने कहा कि इस सील्ड एनवेलप है, आपके पास आया है, आपने हुक्म दिया था कि आप भेजा जाए तो हमने बरतानिया से बराह रास्त आपको भेज दिया है। तो अदालत ने ये कहा कि हमने ये नहीं कहा था कि हमें बराह रास्त भेजें, हमने ये कहा था कि अदालत में पेश करें। तो आपने पेश करना है, आप इसको खोलें और हमें पेश करें। उसके बाद फिर रोस्टम पर बुलाया गया राना शमीम को और उन्हें कहा गया कि आप खोलें। अब्दुल लतीफ आफरीदी ने तो खोलने से इनकार कर दिया, लेकिन राना शमीम साहब भी हिचकिचा रहे थे। लेकिन फिर अदालत ने बार बार कहा कि आपका एफिडेविट है, आपने तस्दीक करनी है, आपने बताना है कि ये आपका असल बयान हल्फी है या नहीं है। उसके बाद उन्होंने इसको खोला और खोलने के बाद जब उस सील्ड एनवेलप के अंदर से जब असल बयान हल्फी निकला तो राना शमीम ने तस्दीक कर दी कि यही उनका बयान हल्फी है और वो इसको दुरुस्त तस्लीम करते हैं और वो ये कहते हैं कि वो इन्हीं का ये बयान हल्फी था जो उन्होंने अपने नवासे के पास रखवाया था। उसके बाद अटॉर्नी जनरल ने एतराज किया कि ये सील्ड एनवेलप नहीं है, इसके ऊपर तो DHL की सील है, लिहाजा जो कोरियर कंपनी है उसका जी कोरियर कंपनी है उसकी सील है। लिहाजा ये बात रिकॉर्ड पर लिखी जाए कि हम ये तस्दीक करेंगे कि क्या ये सील्ड एनवेलप ही था या DHL के पास आके या कोरियर कंपनी के पास आके वहां पर इसको सील किया गया। लिहाजा ये भी उन्होंने अपना एतराज नोट करवाया। उसके बाद चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने कहा कि देखिए बयान हल्फी का जो मामला है ये कोई बहुत सादा मामला नहीं है। इसमें इस्लामाबाद हाईकोर्ट के जज, बेंच और फिर मुझ समेत तमाम लोगों पर इल्जामात आयद कर दिए गए और इसमें बयान हल्फी में पूरी इस्लामाबाद हाईकोर्ट को मशकूक कर दिया गया। इस मौके पर चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला ने कहा कि मियां साकिब निसार से कोई ताल्लुक नहीं है इस बयान हल्फी का, इन इल्जामात का। ये उस हवाले से जो भी बयानिया बनाना चाहे हमें उससे कोई गर्ज नहीं है, लेकिन जब इस अदालत पर कोई सवाल आएगा तो फिर हम उसके ऊपर कानून के मुताबिक एक्शन लेंगे और कानून के मुताबिक कार्रवाई को आगे बढ़ाया जाएगा। अदालत ने फिर आज जो मकसद था इस पूरी कार्रवाई का वो प्रिलिमिनरी ऑब्जेक्शंस लेना था कि क्यों ना फर्द जुर्म आयद कर दी जाए और ऐसे कौन से शवाहिद हैं जो बताते हैं कि ये तौहीन अदालत नहीं है। तमाम फरीकैन को फर्दन मौका दिया गया। सबसे पहले राना शमीम के जो वकील है अब्दुल लतीफ आफरीदी, उन्होंने कहा कि राना शमीम की ऐसी कोई इंटेंशन नहीं थी कि वो अदालत पर इल्जामात आयद करें और वो बयान हल्फी उन्होंने अपने एक प्रिविलेज डॉक्यूमेंट, एक जाती डॉक्यूमेंट, एक निजी डॉक्यूमेंट रिकॉर्ड करवाया था और उन्होंने अपने लॉकर में रखवा दिया था। उन्हें नहीं मालूम कि ये कैसे लीक हुआ और कैसे ये पब्लिक हो गया। वो नहीं चाहते थे कि ये कहीं पे भी लीक हो और ना ये शाया हो और उसके बाद उनकी कोई ऐसी नीयत भी नहीं थी। लिहाजा अदालत दरगुजर का मामला फरमाए और इस मुकदमे को खत्म कर दे। उसके बाद अदालत ने अखबारी जो नुमाइंदे हैं उनसे इस्तफसार किया कि आप भी अपना दिफा बता दें। तो अखबारी नुमाइंदान ने बताया कि हम अदालत की तौहीन करना मकसूद नहीं था, हमने जो फैक्ट्स आए उसमें मुतल्लिका फरीकैन का मौक़िफ़ लिया और हमने खबर शाया कर दी। उसके बाद फिर अदालत ने अटॉर्नी जनरल से पूछा कि आप बताएं कि इस कार्रवाई को कैसे आगे बढ़ाया जाए। तो अटॉर्नी जनरल ने कहा कि इस मौके के ऊपर दो
راستے ہیں. پہلا تو یہ ہے کہ یہ تمام جو فریقین ہیں یہ اپنی غلطی تسلیم کریں اور عدالت سے غیر مشروط معافی مانگ لیں اور یہ سمجھیں کہ یہ کسی کے کہنے کے اوپر انہوں نے استعمال ہوئے وہ اور کسی کو فائدہ پہنچانے کے لیے بیان حلفی ریکارڈ کیا اور شائع کیا اور پبلک کیا گیا, لہٰذا عدالت اس میں معاف کر دے, یہ کارروائی ختم ہو سکتی ہے. دوسری صورت یہ ہے کہ ان کے اوپر باقاعدہ فرد جرم عائد کر دی جائے اور اگر یہ معافی نہیں مانگتے. اس کے بعد عدالت نے یہ فیصلہ سنایا کہ عدالت اب اس مقدمے میں رانا شمیم, انصار عباسی, عامر غوری اور میر شکیل الرحمان پر باقاعدہ فرد جرم عائد کرے گی اور 7 جنوری کی تاریخ مقرر کی گئی ہے اور 7 جنوری کو اب تمام فریقین پیش ہوں گے اور ان کے اوپر فرد جرم عائد کر دی جائے گی توہین عدالت. اچھا یہ بتائیں, جب عموماً اسی سماعت کے بعد رانا شمیم صاحب کے آس پاس آپ لوگ پائے جاتے ہیں, ان سے گفتگو بھی کرنے کی کوشش کرتے ہیں, مختصر بولتے ہیں وہ, تو بیان حلفی ریکارڈ کرتے وقت وہ کس کے ہمراہ تھے, اکیلے تھے یا نہیں تھے, یہ موضوع زیر بحث ہے. یہ سوال آپ نے پوچھا, کیا کہتے ہیں وہ؟ جی بالکل, یہ سوال ان سے پوچھا گیا تو سب سے پہلے تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ ان سے پوچھیں جو یہ کہتے ہیں کہ میں نے کسی کے دفتر میں جا کر بیان ریکارڈ کروایا ہے. انہوں نے کہا کہ یہ بات درست نہیں ہے اور میں نے اکیلے جا کے نوٹری پبلک کے پاس بالکل اپنی رضامندی سے اور اپنی بالکل تسلی کے ساتھ اپنا بیان حلفی ریکارڈ کرایا ہے. اس میں نہ تو کوئی دباؤ تھا, نہ کسی کے کہنے پر, اور نہ ہی کسی کے دفتر میں جا کے میں نے یہ بیان حلفی ریکارڈ کروایا ہے. اور اس موقع پر وہ آئے اور واپسی پر پھر وہ اپنے وکیل عبداللطیف آفریدی کے ساتھ روانہ ہو گئے. لیکن اب اس پوری صورتحال میں نظر یہ آتا ہے کہ جو اخباری گروپ ہے وہ ایک الگ موقف لیے ہوئے ہے اور رانا شمیم الگ موقف لیے ہوئے ہیں. رانا شمیم تمام تر ملبہ ہے وہ اخبار پر ڈالتے ہیں کہ ایک پریویلیج ڈاکومنٹ جو ہے وہ اخبار نے شائع کر دیا جو نہیں شائع کرنا چاہیے تھا, آلدو کہ وہ پہلے ٹی وی چینلز پر آ کر اس کی تصدیق کرتے رہے اور کہتے رہے کہ میرا وہی موقف ہے جو انصار عباسی نے شائع کیا. بعد اخبار کا موقف کیا ہے؟ جی اخبار تو یہ کہتا ہے کہ ہم نے جب ہمارے پاس یہ ڈاکومنٹ آیا تو ہم نے اس کی تصدیق کے لیے رانا شمیم سے جب رابطہ کیا تو انہوں نے اس تمام کانٹینٹس کی تصدیق کی, اس متن کی اس بیان حلفی کا جو متن ہے اس کی تصدیق بھی کی اور ساتھ میں یہ بھی نہیں بتایا کہ یہ کوئی نجی ڈاکومنٹ ہے, یہ شائع نہیں کیا جا سکتا, ناقابل اشاعت ہے, ایسی بھی کوئی بات نہیں کی. لہٰذا اب ایک قسم کا رانا شمیم کی طرف سے ایک یو ٹرن سامنے آ رہا ہے کہ پہلے وہ انہوں نے اس بات کی تردید نہیں کیا, یہ نہیں کہا کہ یہ ناقابل اشاعت ڈاکومنٹ ہے, نجی ڈاکومنٹ ہے, لیکن اب مگر رانا شمیم نے وہ ڈاکومنٹ اشاعت کے لیے نہیں دیا, خود جاری نہیں کیا. وہ یہی تو کہتے ہیں ان کے وکیل بھی, اپنی جگہ ایک حقیقت ہے نا. جی وہ بالکل یہی کہتے ہیں. اب اس پہ عدالت نے سوال کیا کہ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے یہ لیک نہیں کیا تو یہ تو پھر لیک ایک ہی صورت میں ہو سکتا ہے اور وہ ہو سکتا ہے نوٹری پبلک سے, اور نوٹری پبلک جو ہے ان کے خلاف اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ واقعی میں آپ نے یہ لیک نہیں کیا اور نوٹری پبلک نے کیا ہے تو برطانوی قوانین اتنے سخت ہیں کہ وہ نوٹری پبلک کے خلاف بہت سخت ایکشن ہو سکتا ہے. تو کیا آپ نے نوٹری پبلک کے خلاف کہیں پر کمپلین فائل کی, پھر انہوں نے کیا کہا, انصار عباسی کے خلاف کہیں پر کمپلین فائل کی کہ آپ کی ایک نجی ڈاکومنٹ انہوں نے شائع کر دیا, تو اس کے جواب میں انہوں نے یہی کہنا تھا کہ میں اس مقدمے سے فارغ ہو کر ان دونوں کے خلاف کارروائی کروں گا. بہت شکریہ آپ کا عامر سعید عباسی. اب